शाम है इसके दम से ये है आग हमारी, ये है आग हमारी। इंस्टाग्राम में पाकिस्तान गुज्जर कन्वेंशन का इनकाद अल नसर मार्की एंड इवेंट कम्प्लेक्स न्यू लाहौर रोड नारवार पर किया गया। कन्वेंशन का इनकाद गुज्जर यूथ फोर्स जिला नारवार के जनरल सेक्रेटरी चौधरी लियाकत अली, चौधरी फरहान महमूद, गुज्जर इलेक्शन कमिश्नर चौधरी मोहम्मद अशरफ नटला चेयरमैन ने कराया। कन्वेंशन में चौधरी मोहम्मद सरवर गुज्जर चेयरमैन, चौधरी हाफिज इमरान असलम सेक्रेटरी खजाना, चौधरी मंजूर अहमद गुज्जर डिप्टी जनरल सेक्रेटरी, चौधरी महमूद, चौधरी फरियाद अहमद गुज्जर सेक्रेटरी इतलात, चौधरी अरसान अहमद गुज्जर राब्ता सेक्रेटरी, चौधरी जुबैर आलम गुज्जर सीनियर वाइस चेयरमैन, चौधरी तनवीर अहमद गुज्जर वाइस चेयरमैन, चौधरी अवैस असरार गुज्जर एडिशनल सेक्रेटरी निशर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जितने भी इस हॉल में कायदीन बैठे हैं, जो मेहमान हैं, मेहमान खुसूसी, वैसे सब जितने भी भाई इतनी गर्मी में सब मेहमान खुसूसी हैं, आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। अच्छा जी, मेरा नाम चौधरी अरिश्ता गुजर है, मैं गुजर यूथ फोरम पंजाब का चेयरमैन हूँ और मैं आपसे मुखातिब होते हुए सिर्फ आज इस हाल में ये देख रहा हूँ कि बड़े तो काफ़ी बैठे हैं माशाल्लाह, जो सीनियर लुआइट में भी ये बच्चे हैं 4-5, मुझे इनको देख के काफ़ी खुशी हुई। तादाद है पूरे पाकिस्तान में देखा जाए, पंजाब में देखा जाए, कश्मीर में देखें, फ्रंटियर में देखें, हर जगह बरादरी माशाल्लाह अक्सरियत में पाई जाती है। हमारे जैसे मुख्तार बोला साहब ने भी बात की है कि जहाँ हमारी बरादरी माइनॉरिटी में होती है वहाँ हमारे कुछ मसाइल ज़्यादा होते हैं, मेजॉरिटी बरादरी जो होती है वो ज़रूर डोमिनेट करती है। अक्सर ये देखा गया है, जहाँ मेजॉरिटी में होते हैं वहाँ हम हुकूमत में भी होते हैं, हुक्मरान भी होते हैं, लेकिन आपस में लड़ाइयाँ भी बहुत करते हैं, जंगें भी बहुत होती हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी बरादरी बुनियादी तौर पर एक जंगजू बरादरी है, ये बहादुरों की बरादरी है, ये निडर लोगों की बरादरी है, ये गैरतमंद लोगों की बरादरी है। गुज्जर हमेशा तो मैं इनसे मुल्तमिस हूँ कि ऐसे प्रोग्राम करते रहें और जिस तरह आज के मेहमान खुसूसी यहाँ की हर दिल अजीज शख्सियत जनाब, मैं यकीन करें वो पहले चौधरी साहब ने उनके बारे में कुछ अल्फाज बोले थे और वो वाकई हकीकत है कि वो एक ऐसी शख्सियत है कि जो बंदा उनके साथ थोड़ी देर बात करे और वाकई उनकी बातें दिल में उतरती हैं और वो बंदा उनके ही हो जाता है। मैं ये अल्फाज चौधरी अनवारुल हक साहब के बारे में कह रहा हूँ। आप सारों से इल्तमास है कि उनके लिए इस शहर के सपूत हैं, इस शहर के मंजे हुए सियासतदान हैं और पार्लियामेंटेरियन उनके लिए उनके शान शान उनका इस्तकबाल इस तरीके से करें कि उनके लिए अच्छी सी क्लैपिंग करें, अच्छी सी तालियां उनके लिए बजाएं कि पता चले कि चौधरी साहब यहाँ मौजूद हैं। और यार हम सारे गुज्जर माशाल्लाह कौम बैठे हैं, सारे शेर जो साड़ी बरादरी के जुम्मेदारान और स्टेज की जी जीनत ने स्टेज पंडाल च बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम। मैं कोशिश कराँगा कि अपनी गल अद्धे मिनट च खत्म की जाए। मैनू अज चौधरी साहब कोई दोस्तों के फोन आए ने कि की यार कोई नसर मैरिज हाल के कोई गुज्जर की करना चाहते हैं। मैं क्या यार गुज्जर कुछ भी नहीं करना चाहते, गुज्जर वही कुछ करना चाहते हैं जो इंसान करते हैं, जो मुसलमान करते हैं। कि मैं क्या सिर्फ ये सारा इकट्ठ हो रहा है कि अपने इलाके की बरादरी की बेहतरी वास्ते। मैं तो लम्बी गुफ्तगू करने का मेरा दिल तो करता सी पर मिनट एक ही है। मैं समझदा कि सानू जिस तरह स्टेज के उत्ते जिहड़ियां तस्वीरां लगियां ने, ये अल्लाह के फजलो करम साडे चेयरमैन साहब ने कहा कि असीं वजीर भी बना दिते, असीं मशीर भी बना दिते कन्वेंशन करके। अज अल्लाह पाक की जात तुहाड़ी दुआ कबूल करे कि नारावल तहसील जिहड़ी है इहदे विच गुज्जर थोड़े जे असीं कमज़ोर समझने अपने आप नूं, कमज़ोर है नहीं, इन्हां दे दिल विच कोई खौफ नहीं निकल रहा। तो मैं समझना कि एडे तगड़े अज पूरे पंजाब चो पाकिस्तान चो गुज्जर आए ने, तो सानू भी अपने हौसले बुलंद करके अपनी बरादरी लई ते पाकिस्तान लई बेहतर काम करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने सामने बैठे मुअज़्ज़िज़ीन इलाका और स्टेज पे बैठे जो मुअज़्ज़िज़ीन मेहमान हैं उन सबको सलाम पेश करता हूँ। स्टेज पे जो बैठे हमारी गुज्जर यूथ फोरम की जो टीम है उन सब का मैं इंतहाई मशकूर हूँ कि आप सब ने हमें यहाँ पे इकट्ठा किया और एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया कि हम
अपनी बरादरी से, अपने लोगों से मिल सकें, उनसे इंट्रोडक्शन कर सकें आपस में, और एक दूसरे से के मसाइल से आगाह हो सकें। दिलों में राज कर गई। इनके बेटे की नशिस्त मैंने की तो वो इनका बेटा मेरे दिल में उतर गया, और मैंने इनके बेटे की वजह से भी अपने एक साथी, बहुत मुखलस मेरे दोस्त, मेरे एमएलए वजीर जंगलात चौधरी मोहम्मद अकमल सरगाला साहब की वजह से मैंने भी एमएलए साहब के साथ कंधे से कंधा मिलाया, लोगों के कदम पे कदम रख के, लोगों के कदमों पे हाथ रख के मैंने भी चौधरी साहब के लिए बहुत मेहनत की। मैं रियासत जम्मू कश्मीर का एक महाजर हूँ। हम 1947 में माइग्रेट होकर पाकिस्तान आए। मेरे वालिद ग्रामी ने प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज से ग्रेजुएशन की और कंपटीशनर थे और मुकाबले का इम्तहान पास किया, और पाकिस्तान आने के बाद उन्होंने डीएमजी ग्रुप ज्वाइन नहीं किया, बल्कि उन्होंने दर्स व तदरीस के शोबे का इंतखाब किया और दर्स व तदरीस के शोबा से ही मुंसलिक रहे, और पंजाब में सबसे बड़ा तालीमी सेटअप कायम किया, और उस तालीमी सेटअप के अंदर गुजरों के बच्चों के लिए पहले तो मैं मरकज़ी नाज़िम आला गुजर यूथ फोरम चौधरी शहजाद साहब और मेहमान ख़ुसूसी चौधरी अनवर हक एमएलए साहब और नायब नाज़िम आला गुजर यूथ फोरम चौधरी अली अकबर गुजर साहब और चौधरी तारक महमूद गुजर साहब चीफ इलेक्शन कमिश्नर गुजर यूथ फोरम पाकिस्तान और चौधरी साजिद इकबाल मूसा साहब चेयरमैन गुजर यूथ फोरम ज़िला फैसलाबाद और चौधरी अशरफ गुजर साहब चेयरमैन नारोवाल और चौधरी लियाकत साहब जिन्होंने आज ये खूबसूरत बज़म सजाई है, उनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ, ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਅੱਛਾ ਕਨਫਰੰਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ। ਸਾਡੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਭਰਪੂਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨੂੰ ਸਰੰਜਾਮ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਪੂਰੀ ਗੁੱਜਰ ਬਰਾਦਰੀ ਨਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਫੌਜ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਾਰੀਆਂ ਹਮਦਰਦੀਆਂ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਜਾਨੀ ਮਾਲੀ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਏਡੇ ਸੋਹਣੇ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਾਨ ਗੁਲਦਸਤਾ ਸਜਾਉਣ 'ਤੇ मैं इन्होंने मुंतज़मीन चौधरी अशरफ नूं, चौधरी लियाकत, चौधरी मंजूर और चौधरी जुबैर साहब नूं मुबारकबाद पेश करना, और मैं इन्हों नाल ही खुशमदीद भी कहना सारे दोस्तों जेडे भी इत्थे आने तशरीफ लियाने ने, ते एड्डी सोहनी महफल सजाण ते मैं इन्हां दा तहे दिल तो मशकूर हाँ। नहीं इंशाअल्लाह वो भी असी सारी हुण मीटिंग साडे दोस्तां दी बैठांगे, जिहड़ी भी यूनियन बाडी है साडी, इंशाअल्लाह इहो जे जेडे भी रफाए आमां दे काम ने ये भी लाजमी इंशाअल्लाह होणगे, ये मलूज़े खातर रहेंगे इंशाल्लाह। मैं कैप्टन रिटायर्ड अकबर अली एडवोकेट, आज लियाकत अली बुमला साहब ने जिस अंदाज से ये गुजर कन्वेंशन इस्तेहकाम पाकिस्तान का इनेकाद किया है, इससे हमारे इलाके की जो अहलियान गुजर बरादरी है उसका सर फ़ख्र से बुलंद हो गया कि हम अल्हम्दुलिल्लाह जो काम लियाकत अली बुमला साहब ने किया, हम इसकी मुबारकबाद देते हैं, और इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि इसको इनके शाना बशाना इसको कामयाब करेंगे इंशाअल्लाह ताला। सर मेरा नाम चौधरी बाबर गुजर है, तहसील शक्करगढ़ और यूनियन कौंसिल रैबा क्लां से मेरा तल्लुक़ है, और मैं इंशाअल्लाह हम पूरा सपोर्ट करेंगे इस तंजीम को, और मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ, इस मुझे उहदा मिला जी। ये जो आज कन्वेंशन हो रहा है, हमारी कोशिश है कि ये पूरी तरह कामयाब हो और हम इसको मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। इस्तेहकाम पाकिस्तान के नाम से सिर्फ नारोवाल में ही नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में अभी पिछले महीने भी प्रोग्राम हुआ है और अभी अगले महीने भी प्रोग्राम हो रहा है। हम हर शहर हर करिया में इस्तेहकाम पाकिस्तान के नाम से कन्वेंशन कर रहे हैं, और गुजर बरादरी ये समझती है कि इस मुल्क की तरक्की इस्तेहकाम के लिए हमें अपना किरदार अदा करना चाहिए। और वैसे भी ये बरादरियाँ कोई तअस्सुब नहीं होती, ये कौमें ये कबीले जो है पहचान के लिए हैं,
اور آپ اپنی پہچان کے لیے بہتری کے لیے کچھ کرتے ہیں تو یہ اچھی بات ہے. ہاں اگر آپ کو تعصب پھیلاتے ہیں, نفرت کرتے ہیں, کسی کی مخالفت کرتے ہیں تو پھر اچھی بات نہیں. تو یہ برادریاں, قبیلے یہ اپنی پہچان کے لیے ہیں, ان کے لیے بہتری کے لیے وہی بات کہ پہلے اپنا آپ اور پھر دوسرا, اپنے آپ کی بہتری کریں پھر دوسروں کو بھی سوچیں. سب سے پہلے تو میں گجر یوتھ فورم کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے ہم سب کو, جو گجر برادری کے جو لوگ ہیں, ان کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا اور ہمیں موقع دیا ایک دوسرے سے ملنے جلنے کا اور ایک دوسرے کی پریشانی, ایک دوسرے کے معاملات کو دیکھنے کا. کہنا میں یہی چاہوں گا مختصر سی بات کہ جو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو انسانوں کی برادریاں بنائی ہیں وہ پہچان کے لیے بنائی, وہ پہچان کی حد تک رہنی چاہیے. برادری کی بیس پہ یا ذات کی بیس پہ کسی کے ساتھ کوئی بائسنس نہیں ہونی چاہیے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے. باقی یہ ہے کہ ساری برادریوں کو, سب لوگوں کو اپنی جو کمیونٹی ہے اس کا خیال کرنا چاہیے اور اس کی فلاح و بہبود کے لیے ڈفرینٹ قسم کے پلیٹ فارم سے, فورم سے کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی ایسی کرتے رہنا چاہیے جو آپ کی قوم کی, آپ کی برادری کی, آپ کے ساتھیوں کی فلاح ہو سکے. جس سے یہ ایک مارکہ حق تھا جو پاکستانی افواج کے ساتھ ساتھ پاکستانی عوام نے بھی جیتا ہے, کیونکہ کوئی بھی کسی بھی ملک کی جو افواج ہیں وہ عوام کے بغیر کسی بھی قسم کی کوئی جنگ نہیں جیت سکتی. تو ہم لوگ اپنی افواج کے بھی انتہائی مشکور ہیں اور پاکستانی عوام کے بھی کہ انہوں نے بھی دل کھول کے فوج کا ساتھ دیا ہے. جو چھوٹی موٹی تلخیاں تھیں ان سب کو عوام نے ایک سائڈ پہ رکھ دیا اور اس مشکل وقت میں سیسا پلائی دیوار کی طرح اپنی فوج کے ہم آہنگ کھڑے رہے. گجر یوتھ فورم کے پلیٹ فارم سے آج ایک جو تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے, یہ یقیناً میں یہ سمجھتا بڑی خوش آئند بات ہے کہ گجر برادری نے ایک اپنے اس فورم کے ذریعے تمام کے تمام حلقہ احباب کو یہاں پر اکٹھا ہونے کا موقع دیا اور اپنے خیالات کا وہ اظہار بھی کریں گے. اس موقع پر میں پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنی گجر برادری کی طرف سے کہ جو حالیہ دنوں میں ہمیں اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے جو فتح نصیب ہوئی, جو خواجہ پاکستان اور ہماری پاک فضائیہ نے جو ایک زبردست قسم کا کارنامہ سر انجام دیا, جو پوری دنیا میں جس نے پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا. پاکستان کافی لوگ یہاں پہ گجر برادری اکٹھی ہوئی ہے, کیا کہنا چاہیں گے؟ آج کا کنونشن ماشاء اللہ ہمارا بہت اچھا ہے. ہم سارے اپنے مہمانوں کو دلی مبارکباد پیش کریں گے اور انشاءاللہ ہر سال اس تو اچھا فنکشن کریں گے. انشاءاللہ کم آگے مل کے کوئی تنظیم بنان تاکہ کوئی فلائی کم کر سکیے, کوئی کسی غریب کی مدد کر سکیے, اپنے علاقے کے لیے کوئی بہتر کر سکیے. آج گجر یوتھ کنونشن ہو رہا ہے, یہ برادری کے لیے بہت اچھا کام ہے. اس میں بہت سے مسائل حل ہوں گے, بہت سے آپس میں لگن پیدا ہوگی. تو سر آپ کا عہدہ کیا ہے؟ ایسوسیٹ پروفیسر ہوں کیمسٹری میں. تو کیا کہنا چاہیں گے؟ گجر برادری بہت اچھی برادری ہے. ہاں گجر برادری ماشاءاللہ بہت اچھی برادری ہے اور اس طرح جو ہے نا کنونشن سے آپس میں تعلقات بڑھیں گے, آپس میں ایک دوسرے کے مسائل سمجھیں گے سارا انشاءاللہ. کنونشن کے لحاظ سے بہت مضبوط برادری ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ مزید اچھی بن کر ابھرے گی. اور بس اس کے اتفاق کی ضرورت ہے, اتفاق میں برکت ہے. اتفاق سے چلیں تو انشاءاللہ کامیابی ہے. اور باقی ہم ایسا کٹھ میں جو گیدرنگ کے لیے آئے ہیں, سارے نال جڑے سارے ساتھی چوہری مختار احمد لمبردار اور دوسرے چوہری بگور لمبردار سر عرف بگور اور جماعت علی سارے ساتھی نے, اہم ساتھی نے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی بھرپور اپنے ساتھ دا تعاون داواں گے. میں سمجھتا ہوں یہ جو کنونشن ہے آج گجر قوم کا, یہ موقع کی مناسبت سے جو پاک فوج نے جو کردار ادا کیا ہے اور پوری دنیا میں اپنی پوری پاکستانی قوم کی عزت میں بنوانے میں جو اہم کردار ادا کیا ہے, اور آج کا دن ہم اس کو اظہار تشکر کے طور پر اور یوم فتح کے طور پر منا رہے ہیں. اور اس میں یہ پیغام ہے مودی کے لیے کہ جناب پاکستان کی فوج, تم کہتے ہو 8 لاکھ فوج ہے, اگر 6 کروڑ گجر اندر ڈال دو اور یہ سب سارے پاکستانی فوج ہے نا, اور پاکستان کی فوج کہ 24 کروڑ پاکستانی عوام, یہ سارے 25 کروڑ پاکستان کی فوج ہے. اور کسی نے میلی آنکھ سے پاکستان کی طرف دیکھا تو انشاءاللہ اس دفعہ جو کسر رہ گئی ہے وہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم وہ کسر نکال دیں گے اور ایسا سبق یاد کرائیں گے کہ انشاءاللہ اپنی نسلوں کو بتا کے جائیں گے کہ پاکستان سے اور پاکستان کے گجروں سے جو ایمان والے گجر ہیں, اسلام والے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں, ان سے پنگا سوچ سمجھ کے لینا ہے. انشاءاللہ ان کو چھٹی کا دودھ یاد کروائیں گے.
جی مہربانی، بہت شکریہ. میں آپ جو ٹیم ہے یہ لاہور سے ہیں، میں آپ لوگوں کا سب سے پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اتنی ایفرٹ کی. جو ناروال میں جو گجر یوتھ فورم جو گجر سازی تنظیم ہے نا، تنظیم سازی کی ہے، یہ پہلی دفعہ ہوئی ہے. تو حالانکہ یہ ضلع ناروال میں جو گجر ہیں وہ سب سے زیادہ کثیر تعداد میں رہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے شکر گڑھ میں ناروال میں جو گجر برادری ہے یہ پورے پنجاب میں، پاکستان میں سب سے زیادہ ایجوکیٹڈ ہے اللہ تعالیٰ کے کرم سے. اور اسی وجہ سے مرکز میں لاہور میں ان کی پہچان ہے ایجوکیشن کی وجہ سے. تو یہ ہمارے لیے بڑا ایک مشعل راہ ہے، ہمارے لیے بڑا فائدہ مند ہے یہ چیز. تو یہ تنظیم جو بنائی ہے یہ گجروں کی کوآرڈینیشن کے لیے آپس میں، تاکہ ایک دوسرے کے ساتھ ملیں، ایک دوسرے کی محبت، ایک دوسرے کے کام آئیں. اور ایک جو گجروں کی جو فلاحی تنظیم جو گجری فورم پاکستان ہے نا، یہ 1987 سے یہ کام کر رہی ہے. تو باقاعدہ اس کے لیے گجر ایجوکیشن فنڈ بنا ہوا ہے. باقاعدہ جو غریب لوگوں کے بچے بچیاں ہیں گجر برادری کے، ان کے لیے ہمارے چودھری عبدالحمید صاحب ہے، بانی گجر یوتھ فورم پاکستان، انہوں نے باقاعدہ اس کا فنڈ قائم کیا تھا اور وہ خود اس کے چیئرمین بنے تھے. اور وہ ابھی تک جو اس کے فنڈ اکٹھے ہوتے ہیں اس کے لیے گجر برادری کے جو غریب غربا بچے ہیں نا ان کے وہ سپورٹ کرتے ہیں، فائنینشیلی سپورٹ کرتے ہیں. اور وہ ابھی تک وہ سلسلہ چل رہا ہے. اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر جگہ سے فنڈ اکٹھے کر کے ان کے لیے زیادہ سے زیادہ ان کو فنڈ پرووائڈ کریں اور تعلیم کو آگے بڑھائیں. قوم کی اتحاد کے لیے ہم نے یہ اپنا عہدہ تو ہم ورکر ہی ہیں فی الحال تو. جی ہاں جی سر، ہاں میرے داتے سے ہم آئے ہیں. شبیر احمد گجر میرا نام ہے. یہ شباد ہے، یہ چوری جوید ہے میرے داتے سے سر. ہاں جی یہ شاہد چیئرمین UC تھلے کلان سے. کوئی نہیں ٹھیک آ جائے تو کرو کہنا کیا جناب، بڑی خوشی کی گل ہے کہ بڑا سوہنا پروگرام انہوں نے ترتیب دیتا ہے. اس طرح ہونا چاہیے، اپنی برادری کا تعلق جڑا نا کٹ ہونا چاہیے تاکہ پتہ لگے کہ گجر بھی ہے نے اتنے اس ضلع سے. میں یہ ہمارے دوست ہیں گجر برادری، ہم بھی ان کے ساتھ ہیں جو یہ اتحاد کر رہے ہیں. ہم بالکل ان کو پورا سپورٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی. کیمرہ مین حسن محمود کے ساتھ عارف بٹی، City4 نیوز لاہور.